वेलकमिंग एक्सप्रेशंस होते हैं तो फिर आगे बढ़ते हैं, वरना तो यहाँ के आप लोगों को पता है इतनी वीडियोस मैं बना चुका हूँ, आप लोग अंदाज़ा लगाते होंगे कि किस तरह से मुझे फेस करना पड़ता है। ये अच्छा लग रहा है येलो वाला, ये 1200 का है? अच्छा 1000 का है, ज़बरदस्त। टू पीस है ना, ट्राउज़र भी सेम मैचिंग के चल रहे हैं आजकल। ये कितने का है भाई? 250। खाएगी भाभी और बेचेगा देवर, पहली दफ़ा सुना है मैंने ये डायलॉग। चलिए जी, मैं थोड़ा बाहर से आप लोगों को पहले विज़िट करवाऊँ कि लोकेशन है किस तरह की। लोकेशन भी मैं आपको समझा दूँगा, थोड़ा सा जो है कॉम्प्लिकेटेड टाइप की है, इतने मतलब बिल्कुल मेन रोड पे नहीं है, तो इसलिए मैं ना इसकी लोकेशन एड्रेस उसमें ऐड कर दूँगा डिस्क्रिप्शन में। यहाँ पे क्रिकेट वगैरह भी हो रहा है, बच्चे क्रिकेट खेल रहे हैं। चलिए अंदर चलते हैं। यहाँ पर बस लोग इसलिए तरजीह देते हैं इस तरह के बाज़ारों में कि आम दुकानों के मुकाबले में यहाँ पे जो है चीज़ें सस्ती मिल जाती हैं, तो बस ये भी एक वजह है आने की। यहाँ पर काफ़ी मार्केट्स हम लोग घूम चुके हैं, बड़ी बड़ी मार्केट्स और मॉल्स भी जा चुके हैं और इस तरह के छोटे बाज़ार। अस्सलाम वालेकुम बाबा। तो इस तरह के छोटे जो बाज़ार हैं जगह जगह लगते हैं मुख्तलिफ डेज़ के हिसाब से, तो हम वो भी विज़िट करेंगे। ताकि अस्सलाम वालेकुम, अच्छा जी, अच्छा अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं खान साहब? ठीक ठाक हैं? तो भाइयों क्या आज का वाकई में काम वाम नहीं है क्या? नहीं, सब बैठे बिल्कुल ऐसी फुर्सत से बैठे हैं सारे, जबकि एक हफ्ते से ऊपर हो गया। इस तरह की मार्केट्स में जो है अक्सर रश होता है क्योंकि चीज़ें सस्ती मिलती हैं, आवामों के पास पैसे नहीं है। सारे 14 अगस्त में ये लोग ने झूले वालों को दे दिया, हमारे को क्या खरीदा। 14 अगस्त पे चीजें भी तो बड़ी बिकी हैं भाई, सूट वूट नहीं, 14 अगस्त के माल भी बचे अभी। अच्छा, लोगों के बहुत माल बचे, अब तो बस अगले साल ही काम। इस दफा असल में लोगों ने खरीदा बहुत कम है ना, 800 रुपए का, तो जो भी रौनक थी वो तो बस स्टॉल्स के बेस पे नजर आ रही थी जी। चले चले जी, बस दुआ है आपके लिए, बस दुआ करें, बस काम चले। भाईजान ये कितने कितने के दे रहे हैं? कितने कितने के हैं ये? सिर्फ शर्ट है? अस्सलाम वालेकुम बाबा, ठीक ठाक हैं? अस्सलाम वालेकुम, हाँ हाँ अलादीन जाए थे जी जी, हुई थी आपसे मुलाकात, मेरी हुई थी आपसे। अच्छा क्या क्या आइटम है आपके पास? ये सारे उसके सिलाई वगैरह के हैं ना, जो भी चीज़ें यूज की जाती हैं, बटन प्लास्टिक मशीन का सामान, फेंसी वगैरह सब कुछ है। अच्छा इस बाजार की टाइमिंग कब से कब तक है? सुबह लग जाता है मतलब 12 मतलब यानी 10 बजे तक आखिरी टाइम, और रात रात को 10 बजे तक, 10 बजे तक होता तो है। आज है रिस्पांस है नहीं लोगों का, लोग आ रहे हैं नहीं, कैसा है आज का काम? भाई लेने वाला कम है, देखने वाला ज्यादा है। अच्छा अगर किसी को कोई बेचना होता ना तो ग्राहक को जो ना भीख मांग के भाई ऐसे देने पड़ते भाई खरीदो। अच्छा ये हाल है, खरीदार नहीं है, खरीदार नहीं है, जबकि यहाँ पे आम दुकानों के मुकाबले में कम में होता है ना रेट। चलें, नाम क्या है आपका? यूसुफ। चलें यूसुफ भाई और आगे बढ़ते हैं। ये लीजिए,
आपकी वीडियो आएगी परसों, अपलोड करूँगा एक दो दिन में अपलोड करूँगा रात 9 बजे यूट्यूब पे। आप ये वाला है चप्पल वाला, और नाम क्या है तुम्हारा? जावेद। ठीक हो? आओ दिखाओ क्या क्या चीज़ें हैं, चप्पलें हैं। ये वाला है ना? अच्छा, ओके। कितने कितने की चप्पलें हैं ये? 2900। अरे चप्पल, ये स्लीपर्स कितने कितने की? यही वाली कितने की? 500। अच्छा अच्छा, अच्छा जी। अस्सलाम वालेकुम। ये नया नया है आपके पास माल या यूज में? नया है। कितने का ये सूट बता? कितने का ये भाई? 1600 रुपए का सूट है, 2 पीस। 2 पीस है। और ये फ्रॉक? ये भाई 400 रुपए की भाई। 400 रुपए की सिर्फ शर्ट होती है। लॉन है और भी ये भी। अच्छा अच्छा, सही। मेरा कराची लाइफस्टाइल के नाम से चैनल जी, ये लीजिए। 2-3 दिन में अपलोड करूँगा मैं ये वीडियो रात 9 बजे। ठीक है, नाम क्या है आपका? नाम दानिश। दानिश? दामिश। दामिश, दामिश। कुछ अच्छी फैंसी चीज़ है तो दिखाएं, इसके अलावा और कुछ है तो? फैंसी में तकरीबन हर चीज़ फैंसी लगी। ये अच्छा लग रहा है ऊपर जो कलरफुल, ये रिंग वाले जो है ना अच्छा लग रहा है। नाइट ड्रेस होते हैं हम लोगों के पास, इसके अंदर 2 पीस होते हैं। मैं करीब से दिखाता हूँ, ये लू है नीचे है तो दिखाइएगा ज़रा, खोल के दिखा दें। भाई वो क्या नाम है, इतनी ऊंची हो रही है पेट पे से मेरे पहनी। अच्छा अच्छा, ये वाला है नीचे खुला हुआ है तो दिखा दें, ये पर्पल वाला अच्छा लग रहा है। ये कितने का ये सूट? शॉर्ट बॉडी को होता है ये, 2 पीस के अंदर लाया है। अच्छा, ये कितने का है? शर्ट का होगा ये भी, 1600 रुपए। 1600। और ये नाइट सूट जो लटके हैं ऊपर, ये वाइट वाला या पर्पल रिंग्स वाला जो है, 1500 रुपए के। 1500 का तो कुछ रियायत व्यायत है? ये रियायत है, है कोई डिस्काउंट हो जाएगा तो फायदा है ना फिर लोगों का यार। बिल्कुल हो जाएगी, हो जाएगी। अच्छा भाई, इसमें थैली वाले ही पैक करके दिखा दें, पूरा खोले नहीं, मकसद बताने का ये है कि खोले नहीं वरना आपका काम बढ़ जाएगा। बस जल्दी जल्दी 3-4 देख लें, वो उस तरफ जो लगे हैं कलरफुल से। अच्छा, ये 2 पीस। बस बस खोलो नहीं यार, तुम्हारा काम बढ़ जाएगा। 1600 रुपए का ये 2 पीस, ये अच्छा लग रहा है। चले नहीं, बस बस काफ़ी है, बस बहुत शुक्रिया यार, वैरायटी अच्छी है। ये जो ये अच्छा लग रहा है मुझे, ये अच्छा लग रहा है ऊपर जो लटका हुआ है ना, ये रिंग्स वाला अच्छा लग रहा है। चले इंशाल्लाह, ठीक है सर। ओके, फिर मुलाकात होती है। कमेंट्स कीजिएगा आप लोग यूट्यूब यूज़ करते हैं। चले ओके। यहाँ बड़ा कलरफुल सी लेसेस वगैरह हैं। अरे खान साहब, ठीक ठाक हैं? अच्छा भाई, ये कुछ जो है किचन के आइटम नज़र आ रहे हैं यहाँ पर, बॉटल्स, और ये बड़ा अच्छा लग रहा है लंच बॉक्स। ये कितने का है भाई? 250। 200। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम अंकल, ठीक ठाक हैं? तबीयत सही है? ये क्या कुर्तियां हैं या पूरे पूरे सूट हैं? लगे हुए 2 पीस। 2 पीस हैं? जी हाँ, 2 पीस है, 750 रुपये के, 1500 के 2 सूट हैं। अच्छा, लॉन है? हाँ, मिक्स है, लॉन भी है, कॉटन भी है। ये जो अम्ब्रेला वाला डिज़ाइन है ये कौन सा है, कॉटन है लॉन है? लॉन है। लॉन है ना, कलर्स बड़े शार्प हैं। 1500 के 2 जोड़े। ये अच्छा लग रहा है अंकल, ये वाला कहीं खुला हुआ है पीस? एक पीस देखना चाहूँगा मैं। हाँ, ये यूनिक सा लग रहा है थोड़ा ना, इसको भी लगाएं आप फ्रंट पे, अच्छा लगेगा, ये बिक जाएगा इंशाल्लाह। अच्छा, सब बिक जाता है इंशाल्लाह। सही है, यहाँ पे काम वाम सही है अंकल?
काम जो स्लो है, स्लो है बहुत स्लो, वरना अमूमन हमने तो ये देखा है बाजारों वगैरह में तो ठीक ठाक पब्लिक टूटी पड़ी हुई होती है। ऐसा भी है हाँ, इस वक्त जो पोजीशन है जी जी बहुत पोजीशन। अभी पिछले हफ्ते मैं अलादीन पार्क गया था वहाँ पर बुध बाजार में, तो वहाँ अच्छा खासा रश था 550 रुपये के, लेकिन यहाँ बिल्कुल उसके मुकाबले में बिल्कुल बरक्स है, बहुत कम। हाँ 500 रुपये लगा देंगे। तो बस आप अंकल इसी तरह के बाजार में ही होते हैं, बाजारों में लगाते हैं। कल कहाँ लगेगा? कल हफ्ता है, कल हमारा हफ्ता है लाइंस एरिया, लाइंस एरिया में जी जी। टू पीस है ना, बता तो रहा हूँ, टू पीस 750 रुपये का है जी। दो सूट है, 750 का एक सूट है। डिज़ाइनिंग अच्छी है, यूनिक से हैं, सस्ते हैं, बट सबसे बढ़कर ये कि 750 रुपये में टू पीस मिल रहा है आपको। चले अंकल बहुत शुक्रिया। बच्चे खोल के जाइए, मैं दिखाता हूँ। हाँ मैं ये देख रहा था बर्तन वगैरह। 1500 के दो जोड़े। हाँ भाई कैसे हो, ठीक हो? क्या हाँ व्लॉग बना रहा हूँ, क्या लेने आए हो? अबे खरीद लिए? नहीं दिख नहीं रहा ना, तभी तो पूछ रहा था। क्या नाम है आपका? अबे यार बड़े नाराज नाराज से लग रहे हो। अंकल खैरियत से हैं आप? ठीक ठाक हैं। ओए ओए बच्चा बड़ा गुस्से में है भाई। नहीं नहीं चलो यार कोई बात नहीं बेटा, इंजॉय करो। मेरे ख्याल इनकी पसंद की चीज़ नहीं दिलवाई आपने। चलो चलो यार। अच्छा भाई यहाँ पे बर्गर वर्गर ये तो हर जगह हमें नज़र आता है, ये बर्गर और वो लीमू पानी। अस्सलाम वालेकुम। ये दो स्टॉल्स जो है ना आपके पास क्या है? निम्को, टेक पप्पू, नौरस शरबत। ये बताओ इनका है, भाई का। अच्छा आपका है? खान साहब। खान साहब तबीयत ठीक है आपकी? शर्मीले हैं यार आप काफ़ी। ये मेरा यूट्यूब कराची लाइफ स्टाइल यूज़ करते हैं यूट्यूब। ये लें, ये आएगा दो तीन दिन में अपलोड करूँगा रात 9 बजे। क्या नाम है आपका? शान। शान जी। तो चूल्हे ठंडे पड़े हुए हैं शान भाई आज आपके? कारोबार थोड़ा स्लो है लेकिन चूल्हे तो माशाल्लाह गर्म ही। अच्छा चलो अच्छी बात है। बस अल्लाह का बड़ा करम है, फर्स्ट क्लास। आप भी इसी तरह बाजारों में होते हैं, हर बाजार में जाते हैं? चले ज़बरदस्त। एक प्लास्टिक वाले भी बैठे हैं, तो बोलते हैं म्यूजियम वाले हैं, आ जाओ। ये इनकी तो ले ली मैंने भाई। अस्सलाम वालेकुम। निम्को भी है आप? ये आपका निम्को का स्टॉल आपका है? अंकल का है? अच्छा अच्छा। अस्सलाम वालेकुम भाई। दूर दूर से हम पहले सलाम करके देखते हैं एक्सप्रेशंस क्या हैं लोगों के, उसके बाद वेलकमिंग एक्सप्रेशंस होते हैं तो फिर आगे बढ़ते हैं, वरना तो यहाँ के आप लोगों को पता है इतनी वीडियोज़ मैं बना चुका हूँ, आप लोग अंदाज़ा लगाते होंगे कि किस तरह से मुझे फेस करना पड़ता है, लेकिन बहरहाल क्या करें। हमारा काम है ये। खान साहब अस्सलाम वालेकुम, तबीयत ठीक है? तो ये सब तो भाई काफ़ी डिफ़िकल्टीज होती हैं वीडियोस शूट करते हुए, वो भी लाइव। इस तरह से मैं डायरेक्ट चले जाता हूँ ना, ज़ाहिर है किसी बड़े स्टोर पे जाता हूँ तो फिर तो एक बाकायदा पूरा उनसे परमिशन वगैरह लेता हूँ, फिर जाके पूरा वहाँ से शूट करता हूँ, लेकिन इस तरह से बड़ी जो मार्केट्स वगैरह होती हैं वहाँ पर हर एक से थोड़ी लूँगा मैं परमिशन, तो उसमें ज़्यादा जो है ना लोगों के नेगेटिव रिएक्शंस जो है ना मिलते हैं, तो बस ज़ाहिर है आप लोग देख भी रहते होंगे। हालांकि मैं बड़ा पोलाइटली जो है सबसे कोशिश करता हूँ कि बातचीत करूँ। अस्सलाम वालेकुम। यहाँ पे भी प्याज व्याज उसी रेट से मिलती है जो वहाँ नॉर्मल दुकानों पे मिल रही है, उससे कम में है? कम में। क्या किलो दे रहे हैं? 50 रुपये किलो। 50 रुपये किलो। खाएगी भाभी और बेचेगा देवर, पहली दफ़ा सुना है मैंने ये डायलॉग। और भाईजान खैरियत से आप? बड़े फुर्सत से बैठे मैं सारे बेचारे इंतज़ार में कि भाई कोई अल्लाह ताला कोई ग्राहक भेज दे, मैं यही नोट कर रहा हूँ बस लोगों को ना। रेट वेट तो खैर वही होते हैं जो अमूमन हर जगह होते हैं, लेकिन मैं तो बस यहाँ का माहौल देख रहा हूँ कि भाईजान बड़े ना सन्नाटा से लग रहा है, हर बंदा जो है बस इंतज़ार में है, हर एक के चेहरे पे एक इंतज़ार है। हाँ सन्नाटा लगा हुआ मार्केटों में आजकल, ना तो ना ये पीछे देखें
ظاہر ہے جب اندر خریدار ہی نہیں ہوں گے تو بھوک کہاں لگے گی، بھوک لگے گی تو انسان پھر یہ چیزیں کھائے گا نا۔ چلیے جی، ہاں ہاں، ویسے آپ یہ خود ہی بناتے ہیں سارا مال یا کہیں سے بنا بنایا لے کر آتے ہیں وہ آ کے بیچتے ہیں؟ جی خود بناتے ہیں، خود بناتے ہیں۔ اور یہ چٹنی اس کی بڑی زبردست ہے دوستوں، جن لوگوں نے میری کریم آباد والی ویڈیو دیکھی ہے تو وہ جو ہے بڑا وہاں پہ مزیدار ہم لوگوں نے کھایا تھا یہ لونگ چڑے، اگر نہیں دیکھی تو وہ دیکھیے گا۔ خیریت سے ہیں آپ؟ بس فرسٹ کلاس۔ کیا نام ہے آپ کا؟ سفیان، سفیان نام ہے میرا چینل ہے کراچی لائف سٹائل کے نام سے، کراچی کی زندگی دکھاتا ہوں، ان لوگوں سے گپ شپ کرتا ہوں، مارکیٹس کے ریٹس وغیرہ تو میں ظاہر اتنے نہیں پوچھتا ہیں۔ یہ لیجیے، کوئی گھر میں انٹرنیٹ وغیرہ یوز کرتا ہے، کسی کے پاس ہے موبائل وبائل تو یہ بتائیے گا کہ دو تین دن میں نا رات 9 بجے ویڈیو آئے گی آپ کی، ٹھیک ہے؟ نام کیا ہے آپ کا؟ رمضان۔ چلیں، بڑا مبارک نام ہے، ان کو بھی دے دیجیے گا، دیور والی جنہوں نے وہ ڈائلاگ دیا تھا۔ کون سا چینل ہے آپ کا؟ کراچی لائف اسٹائل۔ بلاگ بناتے ہیں؟ جی بلاگ بناتا ہوں۔ آپ یہیں پر، آپ کا اسٹال ہے یہاں پر یا خریدار ہی کرنا ہے؟ اسٹال ہے۔ اچھا اچھا، کس چیز کا؟ فروٹ کا۔ کون سا فروٹ ہے؟ اچھا یہ سیب وغیرہ۔ جہاں چلیں آتے ہیں اس طرف بھی آتا ہوں میں، ٹھیک ہے؟ چلیں بہت شکریہ۔ چلیے جی، دعائیں ہمارے آپ کے ساتھ۔ کہاں رہائش ہے آپ کی ویسے؟ غریب آباد پہ۔ تو عام دنوں میں بس یہی کام ہے آپ کا، اس کے علاوہ کچھ اور بھی کرتے ہیں؟ یہی ہے، اچھا اچھا حسین آباد۔ ہاں وہ تو جگہ ایسی رونق والی ہے۔ مدنی مسجد پہ آپ کیوں نہیں لگاتے؟ وہاں تو ٹھیک ٹھاک جو ہے کمائی ہوتی ہے، کچھ بھی وہاں پہ لے کے کھڑے ہو جاؤ بک جاتا ہے، ہر چیز بک جاتی ہے۔ دیکھی ہوگی آپ نے مدنی مسجد، حسین آباد کی لائن میں آگے جائیں گے نا آپ تو آگے بڑی سی مسجد ہے، تبلیغی مرکز ہے، تو وہاں آپ جائیں انشاءاللہ بڑا فرق پڑے گا۔ ٹھیک ہے، چلیں جی، اللہ حافظ۔ چلیے جی، چیزیں ویزیں بھی دیکھتے ہیں ہم لوگ، لیکن مجھے لوگوں سے نا گپ شپ کرنے میں زیادہ دلچسپی ہوتی ہے، لوگوں سے ان کے ریویوز لوں کہ کیا رسپانس ہے، کیا نہیں ہے، کیسا یہاں پہ ماحول ہے، کیسے لوگ ہیں، تو اس میں جو ہے زیادہ مزہ آتا ہے۔ چیزیں تو آپ لوگ بھی گھومتے رہتے ہیں، دیکھتے رہتے ہیں، اور ہر بندہ جو ہے اس طرح کی ویڈیوز بنا رہا ہے۔ انکل السلام علیکم، خیریت سے ہیں؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ پلاسٹک کا آئٹم ہے سارا آپ کے پاس؟ اچھا اچھا، ہر چیز 200 روپے کی ہے؟ آگے لاٹ لگی ہوئی ہے۔ اچھا اچھا، دکھاتے ہیں جی جی۔ یہ 350 روپے کا ہے بھائی، 350 روپے کے کتنے ہیں؟ راستہ دیجیے گا۔ اچھا بھائی، 200 والے آئٹم بھی دیکھتے ہیں پہلے، جو ہے ایسی جگہ جائیں گے جہاں رش نہ ہو، کسٹمرز وغیرہ ہوتے ہیں تو پھر ظاہر ہے ان لوگوں کی ڈسٹربنس ہوتی ہے، تو بس ویسے ہی آپ لوگ دیکھ لیں۔ 200 روپے میں یہ پٹرا اور 3-3 برنیوں کے سیٹ ہیں، یہ بھی 200 روپے کا ہے، مختلف پلاسٹک کے آئٹم ہیں۔ یہ 200 روپے کا پیئر ہے اور وہ 3 ہیں اس میں۔ اچھا اچھا اچھا، زبردست۔ 200 میں یہ بھی پیار ہے چھنی کا۔ چنگل، اللہ حافظ کر دیں، بڑی معصومیت سے دیکھ رہے ہیں انکل۔ چلیں جی آگے بڑھتے ہیں۔ یہ بھائی کتنے کتنے کے سیٹ ہیں؟ خیریت سے ہیں آپ؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ کام وام صحیح چل رہا ہے؟ کتنے کے پیکٹ ہیں؟ 30 روپے کا ہے نا سلینٹی۔ یہ رنگس، ارے یہ بڑے یار زبردست ہوتے ہیں، ہم نے بچپن میں بہت کھائے، اس کے اوپر چاٹ مسالہ ڈال کے جب یہ آتے تھے نا گرم گرم، مزہ ہی آ جاتا تھا یار۔ یہ دیکھیں 30-30 روپے کے پیکٹ ہیں دوستوں، تو ریٹ میں تو اس لیے بھی نہیں پوچھ رہا کہ ظاہر ہے ہر جگہ جا کے کیا ریٹ پوچھیں، سستے ہی ہیں یہاں پر، بس ورائٹی دیکھ لیں کہ کیا کیا یہاں پر جو ہے چیزیں مل رہی ہیں۔ کچھ میٹھے میں کچھ ہے آپ کے پاس؟ یہ کیا ہے مٹھاس؟
لبے شیری ہیں تو اسٹرابری فلیور کا لبے شیری ہے، کیا طریقہ ہے بھائی اس کا؟ لبے اس کو، اس کا پروسیس پتہ ہے کس طرح سے پکاتے ہیں اس کو؟ اچھا بھیا جو ہے پاز کر کے دیکھ لیجیے گا، یہ بھی 30 روپے کا ہے؟ اچھا یہ 50 کا ہے، کھیر ہے یہ 50-50 والے آئٹم ہیں سارے۔ چلیں بھائی کچھ ماحول بھی دیکھیں نا، کچھ ذرا یہاں پہ شور شرابہ لوگوں کی آوازیں وغیرہ آئی ہیں، ورنہ جس طرف ہم لوگ پہلے تھے تو وہاں پر تو بس ایک سناٹا سا تھا۔ السلام علیکم، کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ بچوں کی شرٹس یہ نئی ہیں یا یوز میں؟ امپورٹ ہوتی ہے۔ ہاں مطلب یوز کی بھی ہیں؟ یوز میں نہیں ہوتی، اچھا فریش ہیں۔ اچھا یہ کتنے کتنے کی ہیں؟ 250 روپے کی سیل ہے، 250 سے اسٹارٹ ہے 350 تک کے۔ اچھا نام کیا ہے آپ کا پہلے تو نام بتائیے؟ زین نام ہے۔ زین، تو کتنی عمر سے کتنی عمر تک کے بچوں کے کپڑے ہیں؟ اسٹینڈرڈ سائز ہوتا ہے لارج XL تک کے۔ اچھا اور یہ پاجامے، یہ کتنے کتنے؟ پاجامے بھی کافی سارے ورائٹیز ہیں پاجامے میں۔ یہ کتنے کتنے کے ہیں؟ یہ 350 میں۔ اچھا یہ 350 کا ہے، تو مکس ہیں لڑکوں کے لڑکیوں کے دونوں کے مکس ہیں؟ اچھا اچھا بابا بیبی دونوں کے ہیں، صحیح ہے بھائی، ورائٹی تو خیر بہت ہے اس کے پاس، ان کے پاس تو اچھی خاصی ہے۔ چلے جی آپ لوگ آنا ہو اس طرف تو دیکھیے گا۔ چلیں بہت شکریہ زین بھائی۔ یوٹیوب یوز کرتے ہیں؟ یوٹیوب کیا دیکھتے ہیں؟ بلاگز وغیرہ بھی دیکھتے ہیں، کافی ساری چیزیں دیکھتے ہیں۔ اچھا یہاں کے تو کافی لوگ اس طرح کے بنا کے جاتے ہوں گے آپ کے پاس؟ پہلے دن میں بھی ہمارا لگتا ہے وہاں پہ بھی آتے ہیں۔ ہاں ہاں ہاں، تو کل بھی آپ کا کہیں لگے گا؟ کل نہیں ہوتا ہمارا، سنڈے وینسڈے فرائیڈے۔ اچھا اچھا ٹھیک ہے، یہ لیجیے یہ میرا کارڈ ہے، یوٹیوب چینل کا نام ہے۔ ٹھیک ہے چلیں، اللہ حافظ۔ السلام علیکم، کیسے ہیں بھائی؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ اور یہ کتنے کتنے کی سیل لگائی ہوئی آپ نے؟ 2 پیس ہیں۔ اچھا کپڑا صحیح ہے؟ اچھا ہے کپڑا، قریب سے دیکھ سکتا ہوں میں؟ شوز اتار دیتا ہوں، یہ اچھا لگ رہا ہے یلو والا۔ یہ 1200 کا ہے؟ اچھا 1000 کا ہے، زبردست۔ 2 پیس ہے نا؟ ٹراؤزر بھی سیم میچنگ کے چل رہے ہیں آج کل۔ اور یہ والا، یہ والا 1100۔ اچھا سیم ٹراؤزر ہے، اوپر جو فینسی والے لگا ہوا یہ بلو امبرائڈرڈ ہے نا وہ؟ جی کاٹن ہے، اچھا لگ رہا ہے۔ 1300 روپے کا، بہت اونچائی پر لگا ہوا ہے، میرے تقریباً ایک منزل اوپر لگا ہوا ہے یہ، لیکن اچھا ہے، فینسی ہے، دور سے بلکہ زیادہ آپ لوگوں کو آئیڈیا ہوگا، قریب سے تو اتنا اندازہ نہیں ہوتا۔ آپ کا نام کیا ہے بھائی؟ محمد اویس۔ اویس، چلیں اویس بھائی آپ کی تو پوری اسٹال بھرا پڑا ہوا ہے، کچھ ہوا نہیں آج کا کام وام نہیں ہوا کیا؟ سلو تھا، اب کتنی دیر تک اور بیٹھے ہوئے ہیں آج؟ ایک گھنٹے اور ہے بس، پھر پیک اپ۔ او ہو چلیں، میرا یہ کراچی لائف اسٹائل کے نام سے یوٹیوب پہ، جی جی یہ لیجیے، یہ میرا نام ہے یوٹیوب چینل کا۔ ٹھیک ہے چلیں، اللہ حافظ کر دیں، اللہ حافظ۔ اچھا یہ جو لگے ہوئے ہیں یہ سیل ہے یا یہ اس کی بھی ڈفرینٹ ڈفرینٹ ہیں؟ یہ 500 روپے کی کرتی ہے بھائی، دیکھ لیں اچھی لگ رہی ہے یار۔ بس وہی بات ہے کہ ظاہر ہے جو قریب قریب کے لوگ ہوتے ہیں وہی آتے ہوں گے، اتنا پیٹرول خرچ کر کے کون آئے گا اتنی دور سے؟ جی ہاں ہاں یہ بھی اچھا لگ رہا ہے 500 روپے کا۔ اب بس وہی بات ہے یار کہ چلنے چاہیے، کیونکہ ویسے تو سستے ہیں نو ڈاؤٹ، لیکن ایسا تو نہیں ہے نا ایک دو دھلائی کے بعد بالکل ہی بیکار ہو جائے۔ چلیں جی بہت شکریہ۔ السلام علیکم بھائی، کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ یہ کیا کلو دے رہے ہیں؟ پیچ 150 روپے، یہ 180 روپے ہے۔ اچھا اس کا سائز بڑا ہے، میٹھا ہوگا، وی آئی پی۔ اور یہ گریپس 150 روپے کلو۔ اور یہ
मैंगो अनवरी डॉल है ये। अच्छा, और ये चौसा, चौसा है ये वाइट चौसा है, पक्की बात है, बाल वाल तो नहीं होंगे इसमें? अच्छा, क्योंकि अब ज़्यादातर काला काला सा आ रहा है वो ना, बाल वाला हो रहा है। अच्छा ये है वो, इसके क्या रेट है? ये 120 है। और आप क्या करते हो, साथ ही होते हो, स्टॉल पे होते हो? नाम क्या है? अयान। चलो यार, अबू हैं तुम्हारे, भाई हैं, काम करते हो? अच्छा काम करते हो, चलो भाई काम वाम करो, अच्छी बात है। यहाँ पर कैसे हैं? ठीक ठाक हैं, हो जाए फेमस किसी की दुआ लग जाए। यहाँ पे जो रेट है नॉर्मल के मुकाबले में कम है जो आम? अच्छा, टमाटर क्या किलो दे रहे हैं? अच्छा, और दुकान पे क्या रेट है? साफ सुथरा है, कोई गला वला नहीं है, फ्रेश है? आज 160 रुपए किलो है। अच्छा, और यहाँ 120 दे रहे हैं आप? चलें, नाम क्या है आपका? नबील। नबील, और ये नया वाला है ना, रेड वाला आलू नया वाला है ना? ये क्या किलो है? ये 90 है, वाइट साठ के पाव है। ये 90 है और रेड वो सादा वाला 80 है। अच्छा चलिए जी, ये लें, वीडियो आएगी आपकी रात 9 बजे परसों, ठीक है? अल्लाह हाफिज़ कर दें। चलें, नहीं देखने की ज़रूरत नहीं है, उसमें वो बेल का बटन होता है, वो दबा देंगे ना तो खुद ही आपके पास वो मैसेज आ जाएगा कि भाई वीडियो अपलोड हो गई, ठीक है? चलें, हरे हरे, ये आपका ही अलग है, ये आप इनके साथ ही? अच्छा आपका ही है, अरे वाह भाई, यूएस से ऐसा लग रहा है मार्केट में, किसी यूएस की मार्केट में मैं इस वक्त मौजूद हूँ। सही बात है। क्या नाम है आपका? क्या नाम है? मेरा नाम है इंशाल्लाह माशाल्लाह चल्ला के हुकुम से आशिम सिंगानिया। अबे यार कुछ कर लो तुम भाई, टिकटॉक वगैरह कर लो, बड़ा वीआईपी जाएगा तुम्हारा, इसी तरह के जो आइटम चाहिए होते हैं वहाँ पर। कमाते नहीं है, मर नाम है। अच्छा, क्या करना है? नाम बनाना बस। अच्छा, कमाई कमाए मतलब पहले से कमाए हुए बहुत? चलो तो नाम कमाना है, उसके बाद फिर खुद ब खुद आने शुरू हो जाएंगे जी। अम्मा मैं जो है कराची लाइफ स्टाइल से हूँ, यूट्यूब पे जो है ये तो बहुत बच्चों से कहिएगा लगा के देना, बच्चे लगा के दे देंगे आप। आपको ले लूँ, कुछ मैसेज दे दें अपने कौम को, अपनी पाकिस्तानी अवाम को? पाकिस्तानी अवाम खुश हैं आप यहाँ से? खुश हैं? इमरान खान? हाँ सही बात है, लेकिन अम्मा फिर भी आम दुकानों के मुकाबले में यहाँ से थोड़ा फ़ायदा तो होता होगा, कपड़े वगैरह मिल रहे हैं नहीं है? चलें, हर किसी के अपने व्यूज हैं। हाँ भाई, बड़ा खुश खुश नजर आ रहे हो, कितने का बेच दिए सामान माशाल्लाह यार आपके अखलाक जो है ना, बस मैं उससे रुक गया। कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? वेरी नथिंग। नाम क्या है? नाम तो अभी तो बता दो, आशिम सिंघानिया। आशिम सिंघानिया, अच्छा संजय सिंघानिया लग रहा था मुझे, वो उसका है ना गजनी भाई, उस भाई की भी बनानी है। अच्छा अच्छा अच्छा, चले जी, खुश रहे यार, ऐसी हंसते मुस्कुराते रहे, खुद भी हंसें दूसरों को भी हंसाएं। बड़ा टिकटॉकर है, इसकी थोड़ी सी वीडियो बाकी में आपकी। अच्छा परफॉर्म करो यार कुछ, कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? अरे करो, इमरान खान आएगा तो यहाँ पे तब्दीली आएगी। अबे यार पॉलिटिक्स से दूर जरा, ये भी तो सस्ता होगा ना यहाँ पे, कोई नहीं सुनता यार। चले बहुत शुक्रिया भाइयों, आगे बढ़ते हैं। कराची लाइफ स्टाइल, कराची लाइफ स्टाइल परसों आएगी वीडियो रात 9 बजे, ठीक है? व्हाट्सएप कर देना बस इस नंबर पे, इस नाम पे जाइएगा, आपको मिल जाएगा मेरा चैनल, ठीक है? चलें, अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। जी जी जी, सबकी बना रहे हैं जी, कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? अरे अजान हो गई मगरब की। हाँ बच्चे ठीक हो? तबीयत सही है? बेचा कुछ सुबह से? बेचा। कितने का माल बेच दिया? अच्छा है, रिस्पांस है, यहाँ पे भी सन्नाटा ही है। हाँ वैसे एक बात बताएं, आपका नाम क्या है?
مستقیم بھائی اس طرح سے جو ٹھیلے کے اوپر اگر ہم بیچیں تو اس میں زیادہ فائدہ ہے، اس طرح سے کسی جو ہے اس میں گراؤنڈ میں آ کے لگا دو اس میں زیادہ فائدہ ہے؟ نہیں، میرے خیال ہے جو گلیوں میں گھومتے ہیں نا ریڑھی پہ، وہ تھوڑا مہنگا بھی دیتے ہیں اور وہ ہر جگہ ہر کوئی آسانی سے خرید بھی لیتا ہے، کیا خیال ہے؟ مہنگا بیچتے ہیں نا وہ، ظاہر ہے گھر گھر وہ پہنچا رہے ہیں، تو آپ وہ کام کیوں نہیں کر رہے؟ اچھا اچھا اچھا، چلیں جی خوش رہیں، اللہ تعالیٰ برکت دے آپ کے کام میں۔ چلو بیٹا، نیٹ یوز کرتے ہو؟ انٹرنیٹ یوز کرتے ہو؟ چلو یہ لو، یوٹیوب پہ آئے گی ویڈیو، رات کو 9 بجے آئے گی، ٹھیک ہے؟ چلو اللہ حافظ اور دو یار، اللہ حافظ۔ چلیں جی، یہاں پہ لیڈیز کھڑی ہوئے، آگے بڑھتے ہیں، چلیں جی تھوڑا ویسے ہی واک کرتے ہیں یہاں سے، پھر اپنے ویڈیو کو ختم کریں گے، اینڈ کریں گے، کیونکہ آج کا جو ہے اتنا کافی ہے، اذانیں بھی ہو رہی ہیں پیچھے، تو نماز کا ٹائم ہو گیا۔ کتنے کی دے رہے ہیں بھائی یہ؟ 150 کی۔ اچھا، ہر آئٹم 150 کا ہے؟ نیچے والا 200 کا ہے۔ اچھا، آئٹم تو بہت ہیں، کسٹمرز نہیں ہیں، آئٹم بہت ہیں، کام نہیں ہے۔ صحیح بات ہے، ہر کسی کا ایک ہی جو ہے منہ پہ جملہ ہے، خالی پڑا ہوا ہے۔ تو یہاں پر ڈے کے حساب سے پے کرنا ہوتا ہوگا ظاہر ہے آپ لوگوں کو، کتنا ہوتا ہے؟ 1200۔ اچھا، چاہے کام ہو نہ ہو وہ تو دینے ہی دینے ہیں، اور یہ ڈھوئے ڈھائی الگ ہے، اتنا بھاری بھاری اٹھا کے بوریوں میں لے کر آتے ہوں گے آپ لوگ، یار بڑی محنت والا کام ہے بس آپ لوگوں کا یار۔ تو کل جو ہے کسی اور بازار جائیں گے، اسی طرح 1200 روپے وہاں پہ دیں گے؟ اچھا اچھا، چلے جی، کل کا آپ کا کہاں لگے گا؟ کل آپ کا کل پہلوان گوٹ۔ اچھا اچھا، نام کیا ہے آپ کا؟ ارشد۔ چلیں ارشد بھائی، اللہ تعالیٰ برکت دے آپ کے کام میں، یہ پرسوں یوٹیوب پہ آئے گی آپ کی ویڈیو، ٹھیک ہے؟ یہ فینسی ہے، بڑے پیارے پیارے ہیں یار یہ تو۔ یہ میں پاپوش کی مارکیٹ جب میں نے وزٹ کیا تھا نا، تو یہ وہاں پہ میں نے دیکھے تھے، اس کے بعد آج دیکھے ہیں یہ۔ اس کا سائز کیا ہے اور ہے کتنے کا پرائز؟ 500۔ اچھا، یہ کھلا ہوا ہے، اچھے لگ رہے ہیں یہ۔ چلیں دوستوں، بڑھتے ہیں آگے، ہر چیز جو ہے میں آپ لوگ کے سامنے لے کر آنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ایک کمپلیٹ جو ہے نا ایک پیکیج بن جائے ہمارا، ایک ہی پورے بازار کا ایک بلاگ بن جائے، پھر انشاءاللہ کسی اور بازار میں جائیں گے تو وہاں کا بھی پورا ایک ہی اس میں ہم کور کرنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ پارٹ میں نے لاسٹ ٹائم گیا تھا الدین میں، تو وہ میں نے دو پارٹس میں کرا تھا، کیونکہ وہ کافی تفصیلی جو ہے وہاں پہ بن گئی تھی، اور 14 اگست کا موقع تھا، میرے خیال میں 13 اگست کو یا 12 اگست کو گیا تھا، تو اس وجہ سے میں نے دو حصوں میں اس کو ڈیوائڈ کیا تھا۔ واہ بھائی، مردوں کے بھی لگے ہیں، بڑی دیر کے بعد جو ہے کچھ مردانہ ورائٹی نظر آئی ہے، بیچارے مردوں کے تو کچھ نظر ہی نہیں آتا۔ السلام علیکم، بس بھائی سمیٹا سمٹائی کر رہے ہیں، بند کر رہے ہیں۔ اچھا، مرد بیچارہ سال میں ایک دفعہ تو جوڑا خریدتا ہے، وہ بھی صرف ایک، یہ چلو بھائی بہت سے بہت دو، یہ تو خواتین کی ہیں سب چیز لوازمات اور یہ سب چیزیں، اس لیے نظر ہی نہیں آیا، پوری مارکیٹ میں گھوم لیا میں، یہ اچھا لگ رہا ہے، حالانکہ یہ بڑا فینسی انہوں نے رکھی ہوئی چیزیں۔ یہ کپڑا کون سا ہے بھائی؟ پولیسٹر ہے، واشنگ ویئر ہے، پولیسٹر ہے، واشنگ ویئر ہے، واشنگ ویئر ہے نا، یہ بڑے برائٹ کلرز ہیں، آج کل اس طرح کے کرتے چل رہے ہیں، بڑی عمر کے چھوٹی عمر کے سبھی لوگ پہن رہے ہیں وائٹ کرتے، وائٹ پاجامے کے ساتھ۔ یہ ایک کرتا ہے کتنے کا؟ جیسے میں اس کی نیوی بلو، جی 700 روپئے کا کرتا، اور پاجامے کے ساتھ اگر ہم اس کو بات کریں، آپ کے لیے 1300 کا ہو جائے گا۔ مسکراہٹ بہت پیاری ہے آپ کی ماشاءاللہ، نام کیا ہے آپ کا؟ سعید عمر۔ سعید عمر، چلیں جی سعید بھائی، چلتے ہیں۔ یوٹیوب یوز کرتے ہیں؟ یوٹیوب یوز کرتے ہیں آپ؟ نہیں کرتے، بڑی بات ہے یار، آج کے دور میں اسمارٹ فون نہیں ہے۔ چلیں، کوئی گھر میں اگر کسی کے پاس ہو تو آپ کی ویڈیو آئے گی 2 دن کے بعد، ٹھیک ہے، یوٹیوب پہ، رات 9 بجے۔ اللہ حافظ۔ چلیں جی، چلتے ہیں، اپنی ویڈیو کو بس یہیں پر اینڈ کرتے ہیں، نماز کا ٹائم بھی ہو رہا ہے،
اور تقریباً ایک گھنٹے کے بعد یہ بازار بند بھی ہو جائے گا. تو ملتے ہیں کسی دوسری ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا.